बच्चे मट्टी क्यों खाते हैं? आज की वीडियो में हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि छोटे बच्चे मट्टी क्यों खाते हैं, मट्टी खाने के क्या क्या नुकसान होते हैं, मट्टी खाने की आदत से छुटकारा कैसे हासिल करना है, और जिन पेरेंट्स के बच्चे मट्टी खाते हैं उनमें किस किस चीज़ की कमी हो सकती है, और आया ये कोई बीमारी है या ये बीमारी नहीं है, ये जस्ट हैबिट है। तो आज की वीडियो में हम इस पे मुकम्मल नज़र दौड़ाएंगे और मैं आपको इस वीडियो के एंड पे हल भी बताऊंगा, और मैं आपको इस वीडियो में वो चीज़ें बताऊंगा, वो बातें बताऊंगा जिनकी वजह से वो मट्टी खाना शुरू करते हैं, और उसमें उसका हल भी आपको बताऊंगा कि आप बच्चे की मट्टी खाने की आदत कैसे ख़त्म करवा सकते हैं, उसका इलाज क्या है, उसकी मेडिसिन क्या है, उसके घरेलू हल क्या है, और उसकी ये हैबिट हमेशा के लिए ख़त्म कैसे की जा सकती है। तो सबसे पहले आप एक चीज़ समझ लीजिए कि बच्चा जब इस दुनिया में आता है, उसने सबसे पहली जो खुराक लेता है, सबसे पहली जो चीज़ लेता है, सबसे पहला जो अमल सीखता है, वो मुंह से लेना सीखता है। वो माँ का दूध पीता है, मदर फीड पे है, या वो फीडर पे है, या जब वो कुछ खाना पीना शुरू करता है, वो ठोस ग़िज़ा लेना शुरू करता है, ये सारी चीज़ें वो सीखता है कि मुंह से लेनी है। उसे जो चीज़ मिलती है, जब वो क्रॉलिंग करना शुरू करता है या चलना शुरू करता है, उसे जो भी चीज़ मिलती है वो उठा के मुंह में ले जाता है, क्योंकि मुंह बच्चे का घर होता है। कोई भी चीज उठा के मुंह में डाल लेना, इस अमल को माउथिंग कहते हैं। यहां तक ये चीज नॉर्मल है कि बच्चे की एक कॉमन हैबिट है, कोई भी बच्चा होगा वो चीज उठाएगा मुंह में डालेगा। अब आ जाती है कि वो मट्टी ही क्यों खाते हैं, वो चौक क्यों खाते हैं, वो दीवारों की सफेदी कलर क्यों खाते हैं। ये हैबिट भी है, और हैबिट के बाद जब वो मुंह में डालना तो एक हैबिट होगी, लेकिन जब वो उस मट्टी को खाना शुरू कर देते हैं और शौक से खाना शुरू कर देते हैं, तो ये यहां पे मसला आता है। अब वो मट्टी क्यों खाते हैं, इसकी अगर मैं मेडिकली वजह बयान करूं तो वो डेफिनेटली आयरन डेफिशिएंसी हो सकती है, जिंक डेफिशिएंसी हो सकती है, कैल्शियम डेफिशिएंसी हो सकती है। और अगर हैबिट देखें तो ये एक हैबिट मुंह में डालने वाली है, उसके बाद बच्चा जब खाना शुरू हो जाता है तो ये उसकी हैबिट भी परमानेंट हो जाती है। अब इन दोनों चीज़ों को ये सीख लेते हैं कि बच्चे को इससे अवॉइड कैसे करवाना है। अगर तो उसकी कॉमन हैबिट है तो आपको उस पर थोड़ी सी सख्ती करनी है, थोड़ी सी नज़र रखनी है, उसे अवॉइड करवाना है, उसे सिखाना है। और दूसरी चीज़ ये हो गया कि बच्चा हर उस चीज को मुंह में डाल लेता है जिससे वो अट्रैक्ट होता है। अब आपने, हमारे यहाँ क्या होता है, एक और चीज भी माएँ करती हैं कि माएँ जब उसे खाने पीने की चीजें देती हैं ना, और बच्चे की आदत है उसने इनकार करना है, रोना है, नहीं खाना, मैं वो जबरदस्ती ठूंसने की कोशिश करती हैं। बच्चे के दिमाग में एक चीज बैठ जाती है कि ये जो जबरदस्ती कर रहे हैं, जो ठोंस रहे हैं, ये चीज मैंने नहीं लेनी। वो जिद बनता जाता है ना, उसकी एक हैबिट डेवलप हो जाती है कि जो चीज उसे जबरदस्ती देने की कोशिश की जाएगी वो उससे इनकार करेगा। अब हमारी माएँ जब खुदा न खासा बीमार भी हो जाए, दवाई जबरदस्ती देती हैं, मेडिसिन पिलाने के लिए पकड़ के सिरप पिलाए जाते हैं, ड्रॉप दिए जाते हैं, तो बच्चे के कहीं ना कहीं सेंस में ये बात पहुंच जाती है कि जो भी चीज जबरदस्ती दी जा रही है वो कोई ना कोई मेडिसिन है, या कोई ऐसी चीज है जिसे मैं डिसलाइक करता हूं। सबसे पहले तो आपने ये करना है कि बच्चे को खाने पीने की कोई भी चीज दें तो उसको प्यार से दें, उसकी प्रेजेंटेशन अच्छी रखें। उसे कोई खाने की चीज़ बना के दी है, उसे कोई सब्जी दे रही हैं, उसे कोई फ्रूट दे रही हैं, उसे कोई खाने की चीज़ दे रही हैं, तो आप उसकी इस तरह की प्रेजेंटेशन रखें, कलर कम्बिनेशन रखें, अच्छे बर्तनों में, अच्छे प्लेट्स में अच्छी तरह प्रेजेंट करके दें कि बच्चा उसको लाइक करे। बच्चा कलरफुल चीज़ों को लाइक करता है, कलर्स को लाइक करता है, तो जब वो लाइक करेगा तो वो डेफिनेटली उठा के मुंह में डालेगा, और आहिस्ता आहिस्ता उसकी हैबिट डेवलप होगी खाने की। ये तो आ गया एक कॉमन हैबिट को हल करने का मसला। अब दूसरी चीज हम ये देखते हैं कि आपने, अगर वो मट्टी खा रहा है, उसके डॉक्टर से कंसल्ट करना है, तो उसमें वो तीन चीजें कॉमन होती हैं। ये आयरन डेफिशिएंसी की वजह से हो सकता है, कैल्शियम डेफिशिएंसी की वजह से हो सकता है, जिंक डेफिशिएंसी की वजह से हो सकता है। ये आपके डॉक्टर ने डिसाइड करना है। उसके लिए वो कुछ लैब टेस्ट भी करवा सकता है, सीबीसी भी करवा सकता है, बाकी वो डेफिशिएंसी चेक कर सकता है टेस्ट के थ्रू कि किस चीज़ की डेफिशिएंसी है, किस चीज़ की कमी है जिसकी वजह से बच्चे को ये हैबिट डेवलप हो रही है। अगर किसी चीज़ की डेफिशिएंसी होगी तो डेफिनेटली वो फिर डॉक्टर उस हवाले से उस चीज़ की दवाई देगा, सिरप देगा, या कोई भी चीज़ देगा। और अगर किसी चीज़ की डेफिशिएंसी नहीं है तो वो आपको ये वाली चीज़ें समझा देगा, काउंसल कर देगा कि आपने क्या क्या करना है। अच्छा, अगर तो डेफिशिएंसी होगी तो वो तो डॉक्टर ने हल कर दी। अगर आपने घर में उसकी केयर करनी है, और कुछ ऐसी चीज़ें बता देता हूँ जिससे आयरन डेफिशिएंसी, कैल्शियम, जिंक डेफिशिएंसी पूरी होती है। एक चीज़ मैं यहाँ पे आपको ये भी बताता चलूँ
کہ پاکستان میں ایک بڑی وجہ بچوں کے مٹی کھانے کی یہ بھی ہے کہ مائیں بلا ضرورت غیر ضروری طور پہ اور 2-2 3-3 4 4 سال تک فیڈر ٹھونس کے رکھتی ہیں. میرے ایک دوست ہیں ڈاکٹر مورس، میری ان سے بات ہو رہی تھی، عمان میں ہوتے ہیں، ہیڈ آف پیڈیاٹرک ایمرجنسی ہیں. وہ مجھے بتا رہے تھے کہ عمان میں یہاں سختی سے ہمیں منع کیا جاتا ہے، پابندی ہے کہ کسی بچے کے پاس اگر وہ ایون کہ ایڈمٹ بھی ہے فیڈر نظر نہیں آنا چاہیے. ایون کہ ہمارے پاس جو بچے آتے ہیں ان کا فیڈر ہم ڈسپوز آف کر دیتے ہیں، اور ہم کسی کو باہر کا دودھ، باہر کا ملک، مدر فیڈ کے علاوہ ریکمینڈ بھی نہیں کر سکتے. اگر ہم ریکمینڈ کریں تو اس چیز پہ بڑی سختی ہوتی ہے، بڑا مائنڈ کیا جاتا ہے، ڈاکٹر کو اس چیز کا جواب دینا پڑتا ہے. اور اگر ہم ریکمینڈ کرتے ہیں، کوئی مجبوری ہے کہ مدر ایسی میڈیسن پہ ہے جس کے ساتھ وہ فیڈنگ نہیں کروا سکتی، یا پری میچور بچہ ہے، یا اڈاپٹ کیا ہوا بچہ ہے، یا خدا نخواستہ کوئی کینسریس پرابلم ہے، مدر کو کینسر کی میڈیسن کھا رہی ہیں، تو ہمیں یہ ریزن لکھ کے دینی پڑتی ہے. اور اگر تب ہم فارمولا ملک لکھ سکتے ہیں یا دے سکتے ہیں، اور اگر ہم فارمولا ملک دیتے ہیں یا لکھتے ہیں تو ہمیں اس فارمولا ملک دینے کے لیے اس کی ریزن لکھنی پڑتی ہے. میرے ایک اور دوست، میرے استاد بھی ہیں ڈاکٹر رضوان اسد خان صاحب، ان سے بھی جب میری بات ہو رہی تھی تو وہ بھی یہی بتا رہے تھے، وہ بھی باہر ہوتے ہیں، وہ بھی یہ بتا رہے تھے کہ یہاں پہ بچے کو باہر کا دودھ دینا، فارمولا ملک دینا ایک جرم سمجھا جاتا ہے. اور 4 مہینے 5 مہینے کی ایج سے یہاں پہ سولڈ، سیمی سولڈ چیزیں شروع کروا دی جاتی ہیں. لیکن ہمارے ہاں اس کے بالکل الٹا ہے. 3 سال کا بچہ ہو گیا جی فیڈر، بچے نے رونا شروع کیا، ماں نے فیڈر پکڑا دیا، ماں نے کوئی کام کرنا ہے جی بچے کے منہ میں فیڈر دے دیا اور کام کرنے. یہ سب سے بڑی ریزن ہے آئرن ڈیفیشنسی کی. جب آپ اپنے بچے کو پراپر ڈائٹ نہیں دیں گی، جب آپ اپنے بچے کو پراپر چیزیں نہیں دیں گی، جب آپ سولڈ، سیمی سولڈ پہ لے کے نہیں جائیں گے اور اسے دودھ دیتی رہیں گی، فیڈر دیتی رہیں گی، تو ڈیفینیٹلی آئرن ڈیفیشنسی ہو جائے گی. ہمارے سب کانٹیننٹ میں اور اسپیشلی ہمارے پاکستان میں یہ مسئلہ ہے کہ بچوں کو 1.5 2 سال 1 سال تک سولڈ اس طرح سے دیے ہی نہیں جاتے جس طرح سے دیے جانے چاہیے. تو 4 سے 6 مہینے کی ایج سے ہلکا ہلکا سیمی سولڈ آپ سٹارٹ کر سکتے ہیں، اور فیڈر کی جو عادت ہے اس کو چھڑوائیں گے تو یہ کنفرم کر لیجئے کہ بہت حد تک آئرن ڈیفیشنسی بہتر ہو جائے گی. اس کے باوجود اگر آئرن ڈیفیشنسی بچے کو ہے جس کی وجہ سے وہ مٹی کھا رہا ہے، تو پھر میں آپ کو اس کے 1-2 بہت سادہ حل بتاتا ہوں جو کہ آپ بغیر کسی دوائی کے، ڈاکٹر کے اپنے گھر میں کر سکتے. کھجور لیں، اچھے والی کھجور لیں، اس کا پیسٹ بنائیں. پیسٹ کیسے بنانا ہے؟ کیونکہ اس کا چھلکا سخت ہوتا ہے، اسے بوائل کریں اچھی طرح، بوائل کر کے اس کا چھلکا نرم ہو کے اتر جائے گا، اس کا پیسٹ بنا کے رکھ لیں. اور اگر آپ کا بچہ جب سیمی سالڈ پہ سٹارٹ ہو گیا ہے تو اس کو صبح و شام تھوڑا تھوڑا چمچ کے ساتھ اس کا پیسٹ دینا شروع کریں. اگر وہ نہیں کھا سکتا تو آپ کھجور کا اسے شیک بنا کے بھی دے سکتی ہیں. کھجور ایک بیسٹ نیچرل چیز ہے آپ کی آئرن ڈیفیشنسی پوری کرنے کے لیے. یہ بچے کی آئرن ڈیفیشنسی پوری کرے گا، وہ مٹی کھانا چھوڑ دے گا. اگر آپ یہ بھی نہیں کر سکتی، میں آپ کو اس کے ساتھ دوسرا حل بھی بتا دیتا ہوں. ویسے یہ سب سے آسان حل تھا. آپ آدھا کیلا لیں، آدھے کیلے کو آدھے سے کم بھی کیا جا سکتا ہے، آدھے کیلے میں آپ 1/4 چمچ شہد کا مکس کریں اور اس کا پیسٹ بنائیں، اور وہ پیسٹ صبح شام بچے کو کھلائیں. وہ دینے سے بھی آپ کی زنک کی کمی، کیلشیم کی کمی پوری ہوگی، اور آپ کا بچہ مٹی کھانا، مٹی چاٹنا بند کر دے گا. آپ پیسٹ نہیں دے سکتے، آپ شیک دے سکتے ہیں. اس شیک میں آپ کیلے کا شیک بنائیں، 1 کھجور ڈال دیں، تھوڑا سا شہد ڈال دیں، نہ بھی ڈالیں تو وہ ویسے بھی اتنا میٹھا ہوتا ہے، وہ اپنے بچے کو پلا دیں. اس سے بھی اس کی آئرن ڈیفیشنسی پوری ہوگی، کیلشیم زنک کی ڈیفیشنسی پوری ہوگی، اور وہ مٹی کھانا بند کر دے گا. لیکن خدارہ آپ نے سب سے پہلے اس کا فیڈر چھڑوانا ہے، اسے سیمی سالڈ، سالڈ جو بھی آپ چیزیں بنا کے دیتی ہیں بچے کو وہ دینی ہے. فارمولا ملک سے اسے دور رکھنا ہے اور مدر فیڈ کروانی ہے، اور پیار سے اسے سمجھانا ہے. چیزوں کی پریزنٹیشن اچھی رکھنی ہے. سبزیاں، پھل، فروٹ، فش، چکن یہ چیزیں دے سکتے ہیں، یخنی دے سکتے ہیں، باقی چیزیں دے سکتے ہیں. ایک چیز ذہن میں رکھیے گا کہ 1 سال سے چھوٹے بچے کو شہد نہیں دینا. تو جب آپ یہ ساری چیزیں کریں گے، میں آپ کو یہ چیلنج کر سکتا ہوں کہ آپ کا بچہ چاک کھانا، مٹی کھانا یا کوئی بھی ایسی چیز ہے وہ کھانا بند کر دے گا. اگر کوئی سجیشن ہو، اگر کوئی سوال ہو تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ لیجئے گا، انشاءاللہ اس پہ ضرور رسپانس کر دیا جائے گا. تھینک یو ویری مچ.